बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं लाइला नजीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करें कि मीरपुर खास में मुस्लिम लीग नून के सदर ने जलसे से खिताब किया। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग हकूक सिंध मार्च की रैली कराची से सिंध के मुख्तलिफ शहरों से होते हुई पोस्ट ऑफिस चौक मीरपुर खास पर कच्चे और पक्के के डाकों से निजात दिलाने के लिए हकूक सिंध मार्च से पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग नून के सदर फैसल नदीम ने खिताब किया। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग नून के सदर रैली से खिताब करते हुए कहा कि वसाइल पर कब्जा माफिया अपनी शिकस्त का खौफ महसूस करने लगे हैं। हकूक सिंध मार्च सिर्फ लोगों की बुनियादी हकूक की जंग नहीं बल्कि उन अफराद से निजात हासिल करने का आज़म है जो अवाम की फलाह की बजाय सिर्फ अपने जाती मफादात के लिए सरगर्म है। मरकजी मुस्लिम लीग नून अवामी हकूक पर डाका डालने वालों के खिलाफ और अवाम के हकूक के असूलों तक अपनी जदोजहद को जारी रखेगी। जिला गुजरांवाला में मारूफ टिकटॉकर के खिलाफ नाजायज असला रखने पर मुकदमा दर्ज कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे गुजरांवाला से अमजद शफी गुज्जर से। जी अमजद शफी गुज्जर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, जिला गुजरांवाला थाना लद्देवाला वड़ैच की हदूद में मारूफ टिक टाकर के खिलाफ नाजायज असला रखने पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा थाना लद्देवाला और सब्जी मंडी में नाजायज असले की दफात के तहत दर्ज किए गए हैं। टिक टाकर जुल्कर नैन चौधरी कंगनीवाला के करीब मैरिज हॉल में साथियों के हमरा असले की नुमाइश कर रहा था। मारूफ टिक टाकर जुल्कर नैन चौधरी को भाई की शादी के दौरान गिरफ्तार किया गया। दूसरा, रेहान मलक को निजी रेस्टोरेंट में असले की नुमाइश के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया। पुलिस ज़राए का कहना है कि नाजायज असला रखने की किसी सूरत इजाजत नहीं दी जाएगी। जी कोहाट में एक शानदार वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोहाट की जानिब से बादशाह खान लाइब्रेरी हॉल में एक शानदार वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। इस आम तकरीब में तहरीक इंसाफ के मरकजी सूबाई रहनुमाओं ने शिरकत की और कारकुनान के जोश व जज्बे को सराहा। तकरीब के मेहमान खसूसी में साबिक वजीर दाखिला रुकन कौमी असम्बली शहरियार खान अफरीदी, सूबाई वजीर कानून आफ्ताब आलिम एडवोकेट, रुकन सूबाई असम्बली शफी जान, रुकन सूबाई असम्बली दाऊद अफरीदी और तहसील गंबड़ के चेयरमैन साजिद इकबाल, वाइस चेयरमैन कैंट बोर्ड कोहाट और दीगर ने शिरकत की। कन्वेंशन के दौरान मुकर्रीन ने तहरीक इंसाफ के नजरियात, पार्टी के लिए कारकुनान की खिदमत और आइंदा के अहदाफ पर रोशनी डाली। मुकर्रीन ने कारकुनान की जदोजहद को तहरीक इंसाफ को मजबूती का अहम स्तून भी करार दे दिया। टंडो आलम में प्रेस क्लब के लिए 2025 के अहदेदारान को मुंतखब कर लिया गया। मीडिया क्लब टंडो आलम के साल 2025 के लिए नए अहदेदारान मुंतखब कर लिए गए। मुंतखब अहदेदारान में सरपरस्त आला मुश्ताक बरहुई, सदर कयामुद्दीन अमर खली, नायब सदर सुल्तान खास खली, जनरल सेक्रेटरी सरफराज जमाली, ज्वाइंट सेक्रेटरी कामरान मुगल, इतलात सेक्रेटरी फिरोज अब्बासी, ऑफिस सेक्रेटरी हनीफ शाह, चेयरमैन वर्किंग कमेटी अला रंझानी और वर्किंग कमेटी के मेंबर शाहनवाज खास खली भी शामिल थे। मीडिया क्लब टंडो आलम के लिए नए अहदेदारान को सियासी समाजी हलकों की जानिब से मुबारकबाद भी पेश की गई। गुजरात में शादी वाला घर सफ़े मातम में तब्दील हो गया। जलालपुर जट्टा के गांव चौड़वाली में वलीमे के दिन वॉशरूम के अंदर नहाते हुए गैस लीकेज से दुल्हन बेहोश हो गई। दरवाजा तोड़कर इसको बचाते हुए खामद अरसलान रफीक भी बेहोश हो गया। दोनों को अस्पताल ले जाया गया जहां दुल्हन के फेफड़ों में गैस इंफेक्शन की वजह से दम तोड़ गई, जबकि खामद की हालत भी तशवीशनाक बताई जा रही है। कोटला मोहम्मद में दरिया सिंध से 6 किनार निकालने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया और रैली भी निकाली गई। कोटला मोहम्मद में कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर जरी जमीनों का कब्जा और सिंध दरिया पर तमीर किए जाने वाले 6 किनाल के खिलाफ अवामी तहरीक की जानिब से रैली निकालकर एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। कोटला मोहम्मद शहर में अवामी तहरीक की जानिब से लियाकत चौक से रैली निकालकर प्रेस क्लब रजिस्टर के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया। इस मौके पर रहनुमाओं ने डॉक्टर रसूल बख्श खास खली, मुख्तियार खास खली, नूर मोहम्मद खास खली दीगर का कहना था कि अरसाल एक्ट पे गैर कानूनी तरमीम करके 6 नए किनाल निकालने की मंजूरी देकर शहबाज शरीफ ने आइन तोड़ा है। आइन तोड़ने वाले वफाकी हुकूमत फौरी इस्तीफा दे दिया। अरसाल एक्ट तरमीम वापस लिए जाए और 6 किनाल निकालकर सिंध की जरी जमीनों को बंजर बनाने की बैनुल अक़वामी साजिश है जो हमें नामंजूर है और हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। भावलपुर में इंतजामिया की गफलत की वजह से कीमती टाइगर दम तोड़ गया। भावलपुर शेर बाग इंतजामिया की अदम तवज्जो और गफलत की वजह से 7 साल कीमती बंगाल टाइगर बीमार होने पर दम तोड़ गया। बंगाल टाइगर की 3 साल से एक आंख भी खराब थी जिसका अभी तक इलाज ही नहीं किया जा सका। कुछ दिनों से बंगाल टाइगर की हालत बिगड़ना शुरू हो गई थी। दूसरी जानिब शेर बाग इंतजामिया के मुताबिक इन्फेक्शन होने और गुर्दे फेल होने की वजह से बंगाल टाइगर दम तोड़ गया जिसका बाकायदगी से इलाज जारी था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक बंगाल टाइगर की मौत मेदे में इन्फेक्शन गुर्दा फेल होने के बायस हुई। टाइगर ने 2-3 दिन से खाना पीना छोड़ दिया था। 7 साल कबल इस टाइगर की पैदाइश भावलपुर शेर बाग में हुई थी। अहमदपुर शर्किया से बताएं कि सर्दियों के मौसम में गरम गरम गाजर के हलवे का अपना ही मजा होता है और अगर खालिस गाजर का हलवा मिल जाए तो मजा दुबाला हो जाता है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अहमदपुर शर्किया से तारिक चन्नर से। जी तारिक चन्नर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास?
جی سردیوں کے موسم میں گرما گرم میٹھے کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے۔ میں اس وقت احمد پشرکیہ کی ایک قدیمی دکان پر موجود ہوں جہاں خالص اجزاء سے سون حلوہ، گاجر حلوہ اور دیگر اشیاء تیار کی جاتی ہیں، جہاں دور دراز سے شہری یہاں گاجر حلوہ کھانے کے لیے آتے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ جی میں بڑی دور سے خاص اسی دکان پر حاجی سویٹ مارٹ اینڈ بیکرز پر خالص دیسی گھی سے تیار شدہ گاجر حلوہ کھانے کے لیے اکثر آتا رہتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ خالص دیسی گھی سے تیار کرتے ہیں اور ان کا اپنا ایک منفرد ٹیسٹ ہے۔ جی ان کا کہنا تھا کہ میں دور دراز سے یہاں گاجر حلوے کے لیے آتا ہوں، ان کا ایک اپنا منفرد ٹیسٹ ہے اور یہ نہایت ہی قدیمی دکان ہے۔ یہاں پر دور دراز سے لوگ گاجر حلوہ کھانے کے لیے اور اس سے لطف اندوز ہونے کے لیے آتے ہیں۔ جی مصطفیٰ آباد سے بتائیں کہ پریس کلب مصطفیٰ آباد کے ماہانہ اجلاس منعقد ہوا۔ الیکٹرانک میڈیا پریس کلب مصطفیٰ آباد کا ماہانہ اجلاس صدر سیٹھ محمد حسین کی زیر صدارت لاہور کے ایک نجی ریسٹورنٹ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں صدر پریس کلب محمد عمران سلفی، چیئرمین رانا توقیر احمد، ارشاد شامل الیاس، ملک عاطف، ملک مہر، محمد عدنان، ظہیر احمد اور دیگر محمد عاقب الیاس نے شرکت کی۔ اجلاس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت بھی پیش کیا گیا۔ اجلاس میں الیکٹرانک میڈیا پریس کلب مصطفیٰ آباد کے تمام نمائندگان نے اپنے اپنے انداز میں اظہار خیال بھی کیا۔ دوران اجلاس صدر الیکٹرانک میڈیا سیٹھ محمد حسین نے کہا کہ ہماری ٹیم علاقائی مسائل کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کرنا اور مظلوم کی آواز کو حکام بالا تک پہنچانا اپنی اہم ذمہ داری سمجھتی ہے۔ الیکٹرانک میڈیا مصطفیٰ آباد نے علاقائی مسائل اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ منشیات فروش اور جرائم پیشہ افراد کو بے نقاب کرنے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ سعید شاہ سے بتائیں کہ محمد بشیر کو حکومت کی طرف سے چیک دے دیا گیا۔ سابق صوبائی وزیر ملک تنویر اسلم ایوان ایم پی اے چکوال، کنوینر ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی چکوال، ممبر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی 3 پنجاب لوکل گورنمنٹ نے تقوی یونین کونسل سلوائی تحصیل سعید شاہ حاجی ضمیر تقوی کے بھائی بابا محمد بشیر کو پنجاب حکومت کی طرف سے 6,30,000 روپے کا چیک بابا بشیر تقوی کی رہائش گاہ پر جا کر دیا۔ یاد رہے کہ صوبائی اسمبلی وزیر ملک تنویر اسلم ایوان ممبر اسمبلی کے چکوال نے 3 دسمبر 2024 تقوی کا دورہ کیا، جب سیلابی بارشوں سے بابا بشیر تقوی کا بکریوں کے فارم کا چھت گر گیا تھا اور جسے بابا بشیر کی کافی بکریاں اس فارم کے نیچے آ کر مر گئی تھی۔ وہاں ملک تنویر اسلم ایوان نے بابا بشیر کو یقین دہانی کرائی کہ انشاءاللہ میں پنجاب حکومت کی طرف سے مالی امداد فراہم کرنے کی کوشش کروں گا، جو کہ کل ملک تنویر اسلم ایوان نے پنجاب حکومت کی جانب سے بابا بشیر کو چیک دے دیا۔ اس موقع پر چیئرمین چودھری بشیر گجر بنال، ملک نذیر احمد نیازی، ملک افتخار راجہ عدنان بادشاہ پور اور دیگر بھی شامل تھے۔ اس موقع پر تقوی کے عوام نے سابقہ صوبائی وزیر ملک تنویر اسلم ایوان ایم پی اے چکوال کا تقوی پہنچنے پر شاندار استقبال بھی کیا۔ سانگر سے بتائیں کہ شازیہ تامری نے پرزور الفاظ میں مسلح افراد کے لیے مذمت کی۔ مسلح تصادم کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے ایم ایل اے شازیہ تامری نے کہا کہ مسلح تصادم میں سیاست نہیں بلکہ جہالت اور بربریت کی گئی ہے۔ واقعے میں 3 قیمتی انسانی جانیں ضائع اور متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ لواحقین اور زخمیوں کے ورثاء کے ساتھ ہر ممکن مدد کی جائے گی۔ زخمی اور جہاں باق ہونے والوں کو انصاف دلایا جائے گا۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے ملزمان کو گرفتار کریں۔ آئی جی سندھ اور ہوم منسٹر علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے اقدامات بھی کریں۔ واقعہ گزشتہ روز سے شروع ہوا۔ میری بہن سیڈر قراد العین مری نے اس قائم کردار ادا کیا ہے۔ مسلح تصادم کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتی ہوں۔ مسلح تصادم میں سیاست نہیں بلکہ جہالت اور بربریت کی گئی ہے۔ شجاع آباد سے بتائیں کہ رانا شہزاد احمد کے والد اور والدہ کی برسی منعقد کی گئی۔ سابق ایم پی رانا اعجاز احمد نون اور سابق ممبر ضلع کونسل رانا شہزاد احمد نون کے والد اور والدہ کی برسی، سابق ایم این اے الحاج رانا شوکت حیات نون مرحوم اور ان کی اہلیہ مرحوم کی برسی حیات خان والا پر ادا کر دی گئی۔ سالانہ برسی میں حامد سعید کاظمی اور دربار کوٹ مٹھن شریف کے سجادہ نشین خواجہ معین الدین قریجہ اور سیاسی سماجی شخصیت سابق ایم این اے ملک احمد، حسن میاں ظفر اللہ بھٹی، نواب منصور خان چاکرانی اور راؤ خالد سعید، ڈاکٹر رفیق احمد اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔